अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज मैं एक बार फिर से हाजिर हुई हूँ आप लोगों के लिए एक अच्छी सी कहानी लेकर। ऐसी ही अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं और लाइक करते हैं। चलें जी, शुरू करते हैं। शक का सांप। आज ही तो वो आई थी, बाकी सजीली सांवली सलोनी लड़की, जिसने अभी नए नए ख्वाब अपनी आंखों में बसाने शुरू किए थे। इन ख्वाबों ने इसकी रंगीन तितलियों जैसी आंखों का हुस्न और भी बढ़ा दिया था, मगर वो आते ही फूट फूट कर रोने लगी। जब किसी ने उसे तसल्ली के दो बोल ना कहे तो इसने गले में दुपट्टा कसकर खुदकुशी की कोशिश की। वो 15 बरस की नासमझ लड़की थी, बहुत पाकीज़ा और मासूम सूरत, मगर आज वो जिंदगी को किस रुख से देख रही थी। हर तरफ धूप ही धूप थी, जो इसके सरापा को जला रही थी। वो कहाँ पनाह तलाश करती, किसी साहिबां तले जाकर खड़ी होती। माँ बाप जो मजबूत साहिबां होते हैं, मर चुके थे। बाजी, खुदा की कसम मेरा कोई कसूर नहीं। मैं कोई बुरी लड़की नहीं हूँ। मैंने तो कभी तसव्वुर में भी किसी गलत बात के बारे में नहीं सोचा, मगर खुदा जाने क्यों लोग मुझसे बुराई की तवक्का करते हैं। शायद वो अपनी गलत सोचों का पर तो मुझ में देखते हैं। मैंने इसकी बात सुनकर सोचा कि जब ये मासूम इतनी बुरी नहीं, तो क्यों इसको बुरा समझा गया, जिसने अभी जिंदगी का शऊर भी अच्छी तरह हासिल नहीं किया, जिसने अभी जिंदगी का असल चेहरा नहीं देखा। इसके लिए अभी से हयात इस कदर तलख कैसे हो गई कि हर जानब नफरत की घटाएं इसकी जानब बढ़ने लगी। इसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है, ये खुद इस बेखबर के इलम में भी नहीं है। आज ये लड़की मेरे पास हवास बाख्ता आई थी। खुदा जाने किस मोड़ पर इससे क्या खता हो गई थी कि जिंदगी खुद इसकी दुश्मन बन गई और समुद्र की रेत की तरह इसके पांव गलीज हालात की दलदल में दंसने लगे। आज ये नौखेज उम्र की लड़की जिंदगी से किस कदर मायूस थी। वो ऐसी हो गई थी कि अगर कभी कोई खुशी भूले से भी इसकी राह में आ जाएगी, तो वो खुशी से हरासा हो जाएगी। बचपन में तो इसको कभी एहसास ना हुआ था कि इसकी आइंदा जिंदगी इतनी तल्ख हो जाएगी। जवानी के दहलीज पर कदम रखते ही इसको इसके अपने ही लोगों ने ये एहसास दिला दिया कि वो अब खुलकर सांस भी नहीं ले सकेगी। बाली उम्र में लड़कियां ख्वाब देखती हैं, मगर राफिया बोली, कसम है अभी तो मैंने ख्वाब देखने शुरू भी नहीं किए थे। एक शाम बस मैं खुश थी, ऐसे ही बिला वजह, और वो शाम मैं कभी नहीं भूल सकती, जब दोपहर के वक्त घर का काम खत्म करके सस्ताने को बैठी थी। ठंडी हवा ने माहौल को खुशगवार बना दिया था। शाम ढलने को थी तो वक्त थम सा गया, समा और भी सुहाना हो गया। तो मेरा दिल खुद ब खुद खुशी से झूमने लगा। जी चाहने लगा कि आंगन के दरख्त में पींग पड़ी होती तो मैं झूले लेती। मैं अपने सेहन में खड़ी नीम के पेड़ की तरफ देखते हुए सोच रही थी कि अभी तो मैंने सेहन साफ किया है और ये पत्ते फिर टहनियों पर से बिखर गए हैं। क्यों ना इनको एक बार फिर से समेट दूं कि मुझे कूड़ा करकट से आटा आंगन बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। तभी मैं झाड़ू उठाने के लिए बरामदे में गई थी कि फोन की घंटी बजने लगी। इन दिनों हमारे घर नया नया फोन लगा था। इस खुशी में कि भागकर फोन उठा लूं, मैंने हाथ में पकड़ी झाड़ू फेंक दी। मुझे खबर न थी कि भाई छत से मुझे देख रहा है। मैं फोन उठाने को कमरे में भागी, शायद इसने भी घंटी की आवाज सुन ली थी। भाभी घर पर नहीं थी। मुझे खुद नहीं पता था कि मुझे फोन उठाना क्यों अच्छा लगता था। शायद इसलिए कि घर में ये एक नई चीज आई थी। बस इस रोज शौक के सिवा कोई गलत बात न थी। मैंने फोन उठाकर हेलो कहा। उधर से एक मर्द की अजनबी आवाज सुनाई दी। इसने भी जवाब में हेलो कहा। जी फरमाइए, आपको किससे बात करनी है? अजी मोहतरमा, तुम ही से तो बात करनी है। इसने झट से जवाब दिया। मुझसे बात करनी है? हालांकि मैं तो आपको जानती भी नहीं। अच्छा ये बताओ कि तुम्हारा नाम क्या है? मैं क्यों अपना नाम बताऊं? इसलिए कि मैं फिर भी तुमको अपना नाम बता दूंगा। क्यों भाई, नहीं बताती नाम, और मुझे तुमको जानने का कोई शौक भी नहीं है। अच्छा नाम नहीं बताती तो मत बताओ, मगर ये बता दो कि कौन सी क्लास में पढ़ती हो। क्यों, क्या तुमने मेरे बच्चों के नंबर लिखाने हैं? अच्छा भाई चलो इतना ही बता दो कि तुम रहती कहाँ हो। क्यों, क्या तुम मेरे अब्बा को लेने आ रहे हो? खैर तो है, शायद तुम्हारा दिमाग खिसक गया है। सच कहती हूँ मैंने इसको कुछ भी ना बताया। भला मैं एक अजनबी को अपना नाम पता क्यों बता देती? मैं फोन बंद करने लगी तो वो बोला, आखिरी बात, फिर फोन नहीं करूंगा। बोलो। आखिरी बात यह कि तुम्हारी आवाज बहुत प्यारी है, काली कोयल जैसी। इस पर मुझे हंसी आ गई और मैं हंसते हुए बोली, और तुम काले कौवे जैसे। ये कहकर मैंने फोन रख दिया। मुझे खबर न थी कि मेरा भाई मेरे पीछे खड़ा है।
اس نے مجھے ہنستے ہوئے دیکھ کر پوچھا، رافعہ کس کا فون ہے اور تم کس سے باتیں کر رہی تھی؟ میں تو گھبرا ہی گئی، خوف سے پیلی پڑ گئی۔ میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے اور گھبراہٹ چھپانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ بھائی کے تیور بگڑے ہوئے تھے۔ اس نے گرج کر کہا، سچ سچ بتاؤ کس کا فون تھا اور تم کس کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی؟ آخر کون کمینہ تھا فون پر؟ وہ برس رہا تھا۔ بھیا کہا نا کہ رانگ نمبر تھا، رانگ نمبر تھا تو فوراً بند کیوں نہیں کر دیا؟ اتنی دیر تک باتیں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا ہر سوال کا جواب رانگ نمبر کرنے والے کو دینا ضروری ہوتا ہے؟ جواب دو مجھے اس بات کا۔ بھیا میں کوئی بری باتیں نہیں کر رہی تھی، کہا نا رانگ نمبر تھا، میں بیچارگی سے بول رہی تھی۔ مگر بھائی کا غصہ بڑھنے لگا، تم ایسے نہیں بتاؤ گے؟ پھر وہ مجھے گھسیٹتا ہوا صحن میں لے گیا اور دھمکیاں دینے لگا کہ جلدی بتا دو وہ کون شخص ہے، ورنہ مجھے پوچھنا آتا ہے، میں تم کو جان سے مار ڈالوں گا۔ میں بالکل تیار نہ تھی، بہت زیادہ گھبرانے لگی۔ تبھی بھائی نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اور لگا مجھے چولہے کے پاس پڑی لکڑی سے پیٹنے۔ میں ہراساں ہو کر چلانے لگی۔ تبھی وہ پڑوسیوں کے خوف سے باز آ گیا، لکڑی پھینک دی اور پھنکارتا ہوا گھر سے نکل گیا۔ اس دن کے بعد اس نے فون کو تالا لگا دیا، پھر بھی اس کا غصہ ٹھنڈا نہ ہوا۔ اس نے مجھے شک اور شبہ کی آگ میں جلانا شروع کر دیا۔ ہر وقت اس کی نگاہوں میں میرے لیے نفرت بری رہتی تھی۔ اب تو میں بڑے بھائی کے خوف سے تھر تھر کانپتی تھی۔ اس کے ڈر سے صحن میں بھی نہ نکلتی تھی، کھڑکی کے پاس بھی کھڑی نہیں ہوتی تھی، باہر گلی میں نہیں جانتی تھی کہ وہ آ کر مجھے پیٹنا نہ شروع کر دے۔ اور تو اور مجھے فون سے نفرت ہو گئی۔ اس دن کے بعد پھر کبھی فون کو ہاتھ نہیں لگایا۔ مجھے اب فون کی طرف دیکھنے سے بھی خوف آتا تھا۔ میری زندگی مسلسل ایک خوف کے تحت بسر ہونے لگی۔ ایسی اذیت تھی جو آہستہ آہستہ اثر کرنے والے زہر کی مانند مجھے اندر ہی اندر سے کھا رہی تھی۔ میں اس اذیت بھرے ڈر کو ہرگز الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی۔ ابھی میں اس اذیت سے چھٹکارا نہیں پا سکی تھی کہ ایک دن غضب ہو گیا۔ بتاتی چلوں کہ میرے ماں باپ مر چکے تھے اور میں بھائی کے پاس رہتی تھی۔ اس دن میں گھر میں اکیلی تھی، بھابھی میکے گئی ہوئی تھی کہ اچانک کسی نے بیل دی۔ میں نے دروازہ کھولا، سمجھی شاید بھابھی آ گئی، مگر وہاں ایک نوجوان کھڑا تھا، شاید کسی تنظیم سے وابستہ تھا۔ وہ چندہ مانگنے آیا تھا۔ میں نے بس اتنا ہی پوچھا تھا کہ تم کون ہو بھائی، کہ اوپر سے میرا بھائی آ گیا۔ اس نے نوجوان کو مشکوک نگاہوں سے دیکھا، پھر کہا، بھاگ یہاں سے، کوئی چندہ نہیں ہے۔ میں تو فوراً کمرے میں چلی گئی۔ جانے اور کیا کچھ بھائی نے اس سے سوال جواب کیے، مجھے نہیں معلوم، لیکن گھر آ کر بھائی صاحب میرے تو گلے ہی پڑ گئے۔ کون تھا وہ؟ سچ بتا دو، تم اس سے کیا باتیں کر رہی تھی؟ میں نے لاکھ قسمیں کھائیں کہ ایسی کوئی بات نہیں، میں تو اس آدمی کو جانتی نہیں۔ تو پھر جب بیل پر دوڑ کر دروازے پر جاتی کیوں ہو؟ بھائی جان، جب گھر میں کوئی نہ ہو تو مجھے ہی جانا پڑتا ہے۔ جھوٹ بولتی ہو تم، پہلے بھی کتنی بار یہ چندے کے بہانے آتا رہا ہے۔ کیا اس دن تم فون پر اسی سے بات کر رہی تھی؟ میں نے لاکھ یقین دلایا کہ ایسی کوئی بات نہیں، میں اس آدمی کو نہیں جانتی، یہ پہلے کبھی نہیں آیا، مگر ان کا شک دور نہ ہوا۔ وہ یہی چاہ رہے تھے کہ میں ہر صورت بس اقرار کر لوں کہ میں اس نوجوان کو پہلے سے جانتی ہوں۔ خدا جانے میرا بھائی کیا چاہتا تھا۔ ایک دن وہی نوجوان اسے پھر سے ہماری گلی میں نظر آ گیا۔ وہ اب ہمارے برابر والے دروازے کی بیل بجا رہا تھا۔ بھائی سمجھا کہ ان کو آتا دیکھ کر وہ دوسرے گھر کے دروازے کی جانب چلا گیا ہے۔ بس انہوں نے اسے جا لیا، بولے، کمینے، اب میں تجھے نہیں چھوڑوں گا، تیری تو میں جان لے کر چھوڑوں گا۔ جان چکا ہوں کہ تو ادھر کے چکر کیوں لگاتا ہے۔ وہ لاکھ کہتا رہا کہ بھائی صاحب میں چندہ لینے آتا ہوں، آپ کی گلی کے بہت سارے گھرانے ہمارے مدرسے اور یتیم خانے کے لیے چندہ دیتے ہیں، مگر بھائی نہ مانا۔ اس سے اس کا ٹھکانہ اور نام پتہ سب لکھوا لیا اور کہا، تم میرے پاس فلاں جگہ آ جانا، وہاں میرا دفتر ہے، وہاں آ کر چندہ لے جانا، لیکن خبردار جو میرے گھر کی بیل بجائی۔ اس کے بعد تو میرے بھائی نے میری زندگی ہی اجیرن کر ڈالی۔ ہر وقت کہتے کہ اب اگر اس چندے والے کو ادھر دیکھا کہ آیا ہے تو میں نہ صرف تجھ پر تیزاب پھینک کر تیری صورت بگاڑ دوں گا، اس کو بھی جان سے مار دوں گا، ورنہ تو باز آ جا۔ تو اپنی اچھی شکل پر ہی اتراتی ہے، غیر مردوں سے عشق بازی کرتی ہے، تجھ کو گھر کی عزت کا ذرا بھی خیال نہیں ہے۔ بس میں اسی خوف سے تھر تھر کانپتی تھی کہ کسی روز سوتے میں میرا بھائی مجھ پر تیزاب نہ پھینک دے اور میری صورت بگاڑ دے۔ میں تو اب سکھ کی نیند سو بھی نہیں سکتی تھی۔ بھابھی بھی بھائی کو سمجھاتی تھی کہ خواہ مخواہ کیوں اپنی معصوم بہن پر شک کرتے ہو، اب تو وہ اسکول بھی نہیں جاتی،
सारा दिन घर में रहती है मगर इन पर असर ना होता था। एक दिन वो बदनसीब चंदा मांगने वाला भाई के पास दफ्तर चला गया। इसे तो चंदा मांगना ही था क्योंकि तंजीम की तरफ से ये काम इसके सुपुर्द था कि मुकर्रर हदफ पूरा करे। उसे देखते ही भाई का पारा चढ़ गया और उन्होंने उस पर हमला कर दिया। न जाने कितना भारी गुलदान इसके सर पर मारा कि वो जमीन पर गिर गया। गुलदान पीतल का था। वो बेचारा धान पान सा मुसीबत का मारा लड़का गुलदान की चोट से ही मर गया। पुलिस भाई को गिरफ्तार करने को सरगर्दा थी और ये छुपे हुए थे। भाभी के भाई ने आकर खबर दी तो भाभी और मैं रोने लगे। बस उसी रात मैं खौफ से मुंह अंधेरे घर से निकल पड़ी। मुझे लगता था कि मौका मिलते ही भाई घर आएगा और मुझे भी जान से मार देगा। जब इस चंदे वाले पर रायत नहीं की, इसको जान से मार दिया तो मुझे क्यों छोड़ेंगे। घर से निकल तो गई, अब खुद मुझे पता नहीं था कि कहाँ जा रही हूँ। न मंजिल का पता था और न रास्तों की खबर। गश्त पर फिरते हुए एक पुलिस ऑफिसर ने मुझे पकड़ लिया और अदालत ले आया और अब ये मुझे दारुल अमान ले आए हैं। इन दिनों मैं ही दारुल अमान की इंचार्ज थी जब राफिया को वहां लाया गया था। इसकी बातें सुनी तो दिल खून के आंसू रो दिया। जिन फूलों को हिफाजत की जरूरत होती है, हम इनको कितनी बेदर्दी से रौंद डालते हैं। एक मासूम लड़की की जिंदगी अपने सगे भाई की नफरत और शको शुबा की वजह से अजीरन हो गई थी। वो अब जिंदगी से ही मायूस नजर आती थी। घर जो एक लड़की की सबसे मजबूत पनाह का होता है, वो इसको छोड़ने पर मजबूर हो चुकी थी। टेलीफोन से इसको खौफ आता था। भाई की मोहब्बत पर शक का सांप पहरा दे रहा था। वो मायूसी की बाढ़ में क्यों ना गिरती। इसकी मंजिल दारुल अमान न थी। जिस भाई के घर में वो रहती थी, इसके बाप का घर था। इस घर की वो भी हिस्सेदार थी। कोई बताए क्या ऐसी लड़कियां उम्र भर किसी पर एतमाद कर सकती हैं या कभी खुशगवार जिंदगी जी सकती हैं। मुआशरे के ऐसे रवैयों की जिम्मेदारी किस पर आयद होती है। इन मासूम लड़कियों पर या इनके सरपरस्तों पर जो अपने जहन की तंगी से घर के आंगन को इनके लिए अकूबत खाना बना देते। तभी तो ये इस घर से तभी तो ये इस कैद से घबरा कर भाग निकलती हैं। तो फिर ऐसी लड़की किसी गलत आदमी के हत्थे चढ़ जाए तो क्या होता है इसके साथ। क्या कभी ये सोचा है किसी ने। तो दोस्तों, कैसी लगी ये कहानी कमेंट में ज़रूर बताया करें। ऐसी ही अच्छी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें।